किसी ज़माने में बगदाद में जुनैद नामी एक पहलवान रहा करता था। पूरे बगदाद में इस पहलवान के मुकाबले का कोई ना था। बड़े से बड़ा पहलवान भी इसके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई इसके सामने नज़रें मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में इसको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नज़र में इसका एक ख़ास मुकाम था। एक दिन जुनैद पहलवान बादशाह के दरबार में अरकीन सल्तनत के हमरा बैठा हुआ था। शाही महल के दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादम ने आके बादशाह को बताया कि एक कमज़ोर और नातवान शख्स दरवाजे पर खड़ा है जिसका बोसीदा लिबास है। कमज़ोरी का ये आलम है कि ज़मीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। उसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद को मेरा ये पैगाम पहुंचा दो कि वो कुश्ती में मेरा चैलेंज कबूल करे। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि उसे दरबार में पेश करो। अजनबी धमधमाते पैरों के साथ दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं, जुनैद का नाम सुनकर बड़े से बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे शहर में इसके मुकाबले का कोई नहीं और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद के साथ कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद पहलवान की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है और मैं ये साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़ें बल्कि मेरा चैलेंज कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि शिकस्त किसका मुकद्दर होती है। जुनैद पहलवान बड़ी हैरत से आने वाले अजनबी की बातें सुन रहा था। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये जिद पर है तो ये अपने अंजाम का खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ। कुछ ही देर के बाद तारीख और जगह का ऐलान कर दिया गया और पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स को यही ख्वाहिश थी कि इस मुकाबले को देखे। तारीख जूं जूं करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। उनका इश्तियाक इस वजह से भी था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। दूर दराज मुल्कों से भी सियाह ये मुकाबला देखने के लिए आने लगे। जुनैद के लिए ये मुकाबला बहुत ही पुरअसरार था। उस पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठट्ठा मारता हुआ समुंदर शहर बगदाद में उमड़ आया। जुनैद पहलवान की शोहरत किसी तारुफ की मोहताज न थी। अपने वक्त का माना हुआ पहलवान आज एक कमजोर और नातवा इंसान के मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहा था। खाड़े के अतराफ लाखों इंसानों का झुंड उस मुकाबले को देखने के लिए आया हुआ था। बादशाह अपनी सल्तनत के अरकीन के हमरा अपनी कुर्सी पर बैठ चुका था। जुनैद पहलवान भी बादशाह की हमरा आ गया था। सब लोगों की निगाहें उस शख्स पर लगी हुई थी जिसने जुनैद जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमे को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा, फिर भी लोग शिद्दत से इसका इंतजार करने लगे। जुनैद पहलवान मैदान में उतर चुका था। इसके हामी लम्हा बलम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफ़ों को चीरता हुआ खाड़े में आ पहुंचा। हर शख्स उस कमजोर और नातवान शख्स को देखकर हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद की एक फूंक से उड़ जाए उससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ इस कुश्ती को देखने लगा। कुश्ती का आगाज हुआ। दोनों आमने सामने हुए, हाथों में हाथ डाले गए, पंजा आजमाई शुरू हुई। उससे पहले कि जुनैद कोई दाव लगाकर अजनबी को जेर करता, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद से कहा, ए जुनैद, जरा अपना कान मेरे करीब लाओ, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अजनबी की बात सुनकर जुनैद करीब हुआ और कहा, क्या कहना चाहते हो? अजनबी बोला, ए जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूँ, ज़माने का सताया हुआ हूँ। मैं आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हूँ। सैयद घराने से मेरा ताल्लुक है। मेरा एक छोटा सा कुंबा कई हफ्तों से फाकों में मुब्तला जंगल में पड़ा हुआ है। छोटे छोटे बच्चे शिद्दत भूख से बेजान हो चुके हैं। खानदानी गैरत किसी से दस्ते सवाल नहीं करने देती। सैयदजादियों के जिस्म पर कपड़े फटे हुए हैं। बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँचा हूँ। मैंने इस उम्मीद से तुम्हें कुश्ती का चैलेंज दिया है कि तुम्हें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से अकीदत है। आज खानदान नबूवत की लाज रख लीजिए। मैं वादा करता हूँ, आज अगर तुमने मेरी लाज रखी तो कल मैदान महशर में अपने नाना जान से अर्ज करके
فتح اور کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھوں گا۔ تمہاری شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی خوشی کے لیے کافی ہوگی۔ تمہاری یہ قربانی کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دی جائے گی۔ اجنبی شخص کے یہ چند لمبے جنید پہلوان کے جگر میں اتر گئے۔ اس کا دل گھائل اور آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ سید زادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت اور عظمت آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں کی۔ فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں۔ اگر سید گھرانے کی مرجھائی ہوئی کلیوں کی خوشی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں۔ جنید فیصلہ دے چکا۔ اس کے جسم کی توانائی اب سلب ہو چکی تھی۔ اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا ظاہری مظاہرہ شروع کر دیا۔ کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا۔ پینترے بدلے جا رہے تھے کہ اچانک جنید نے ایک داؤ لگایا اور پورا مجمع جنید کے حق میں نعرے لگاتا رہا۔ جوش و خروش بڑھتا گیا۔ جنید داؤ کے جوہر دکھاتا تو مجمع نعروں سے گونج اٹھتا۔ دونوں باہم گتم گتا ہو گئے۔ یکا یک لوگوں کی پلکیں جھپکیں۔ دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلیں تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ جنید چاروں شانے چت پڑا تھا اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھا فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا۔ پورے مجمع میں سکتہ طاری ہو چکا تھا۔ حیرت کا طلسم ٹوٹا اور پورے مجمع نے سید زادے کو گود میں اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں سے گزر رہا تھا۔ ہر طرف انعام کی بارش ہو رہی تھی۔ خاندان نبوت کا یہ شہزادہ قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہ گاہ کی طرف چل دیا۔ اس شکست سے جنید کا وقار لوگوں کے دلوں میں ختم ہو چکا تھا۔ ہر شخص انہیں حقارت سے دیکھتا گزر رہا تھا۔ زندگی بھر لوگوں کے دلوں میں سکتہ جمانے والا آج انہی لوگوں کے طعنوں کو سن رہا تھا۔ رات ہو چکی تھی۔ لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید اپنے بستر پر لیٹا۔ اس کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونج رہے تھے۔ آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل روز محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح اور کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھوں گا۔ جنید سوچتا گیا، واقعی ایسا ہوگا کیا؟ مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں، میں اس قابل نہیں۔ لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید نیند کی آغوش میں جا پہنچا۔ نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات نگاہوں کے سامنے سے اٹھ چکے تھے۔ ایک حسین و جمیل خواب نگاہوں کے سامنے تھا اور گنبد خضرا کا سبز گنبد نگاہوں کے سامنے جلوہ گر تھا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی۔ ایک نورانی ہستی جلوہ فرما ہوئی، جن کے حسن و جمال سے جنید کی آنکھیں خیر ہو گئیں۔ دل کیف و سرور میں ڈوب گیا۔ در و دیوار سے آوازیں آنے لگیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ جنید سمجھ گئے یہ تو میرے آقا ہیں جن کا میں کلمہ پڑھتا ہوں۔ فوراً قدموں سے لپٹ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جنید، اٹھو، قیامت سے پہلے اپنی قسمت کی سرفرازی کا نظارہ دیکھو۔ نبی زادیوں کے ناموس کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک قرض نہیں رکھا جائے گا۔ سر اٹھاؤ، تمہارے لیے فتح اور کامرانی کی دستار لے کر آیا ہوں۔ آج سے تمہیں عرفان و تقرب کے سب سے اونچے مقام پر فائز کیا جائے گا۔ تمہیں اولیاء اکرام کی سروری کا آغاز مبارک ہو۔ ان کلمات کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنید پہلوان کو سینے سے لگایا، اور اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حالت خواب میں جنید کو کیا کچھ عطا کیا، اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اتنا اندازہ ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ جب جنید نیند سے بیدار ہوئے تو ساری کائنات چمکتے ہوئے آئینے کی طرح ان کی نگاہوں میں آ گئی تھی۔ ہر ایک کے دل جنید کے قدموں پر نثار ہو چکے تھے۔ بادشاہ وقت نے اپنا قیمتی تاج سر سے اتار کر ان کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ بغداد کا یہ پہلوان آج سیدنا حضرت جنید بغدادی کے نام سے سارے عالم میں مشہور ہو چکا تھا۔ ساری کائنات کے دل ان کے لیے جھک گئے تھے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔